फिल्म इंडस्ट्री के भयानक और खतरनाक और ऐसा सोचने वाले कि जिनके लिए प्रोड्यूसर फिल्म साज के रिज़्क का सबब बनकर आते थे और वो आगे अपनी एक बोटी की खातिर पूरा बकरा ज़िबा, ये मेरे ज़ाती तजर्बात में शामिल था। फिर भी मैं सैयद नूर के झांसे में आया। क्यों आया, ये आपको सारी स्टोरी बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। जिन जान पाकिस्तान जी, पर्दे के पीछे क्या है, ये अपने प्रोग्राम का एक हिस्सा है जो कि कंटिन्यू चल रहा है। वो गपेशा सैयद नूर जो बना, बाद में पहले वो गुलाम मोहिउद्दीन था, फिर बचपन में गपेशा, सारे मोहल्ले वाले उसे गपेशा कहते थे क्योंकि गप्पे बड़ी मारता था। इसलिए तो एक वक्त आ गया कि उसने फिल्म इंडस्ट्री में एक मुकाम हासिल किया, लेकिन जब उसको थोड़ा सा बैड पैच जिसे कहते हैं, बुरा वक्त आया तो संभाला नहीं गया। फिर ज़हनी तौर पे दलागिरी ये उनकी समझ लें जरिया मुआश बन गया। उन्होंने जैसे जैसे की है, मैं ये अपनी तरफ से नहीं कह रहा, शाह जी हाँ रेशम ऐसी फनकारा जिन्हों तुसी सिर्फ रोले हैं, उस तो बड़ी साइमा फनकार सी सवाल ही पैदा नहीं होता। पक्की आर्टिस्ट जिदा नाम रेशम सी। रेशम जी आई लाइक इट। गुजारिश है जिंद जान पाकिस्तान जी, ये जो भयानक चेहरे हैं ना, फिल्म इंडस्ट्री ने बंद नहीं होना था, ये इनकी करतूतों की वजह से। कि अब देखें वो ललकारा सिंह बना रहा है, ये जिसका नाम गपेशा सैयद नूर, अपने आप को इस वक्त वो आपको मैं बता नहीं सकता कैसी कैसी हरकतें कर रहा है लोगों को फंसाने के लिए कि मेरे से कोई फिल्म बनवाए, सुनहरे ख्वाब दिखाना, फिर अपने फार्म पे के जाकर वहाँ उनकी दावतें करना, बड़ा सा पतीला सैमा जी को कहना कि अब तुम पकाओ, क्योंकि वो भी सीख गई हुई है। पहले तो नहीं उसे आता था, चटनियाँ बनाती थी, अब वो खाने भी बनाने शुरू कर दिए। जैसे ये लोगों के जो औरतें हैं उनको कहता है कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाता हूँ, तो फिर वो इनको मजबूरन कहती हैं कि आए, खाने पीने का हर बंदा शौकीन है, आए हमारे घर, तो फिर ये वहाँ जाता है। ये आजकल इसकी हॉबी है। तो गुजारिश ये है जिंद जान पाकिस्तान जी, इन जैसे भयानक चेहरों ने, अभी तो ये एक है, आगे आगे देखिए मैं आपको कैसे कैसे भयानक चेहरों से पर्दा उठाऊंगा, क्योंकि अब वो दुनिया में है नहीं है। ये फील्ड है ही बुरी, बाखुदा इसमें कोई अच्छाई वाली कोई बात नहीं। मैं एक मुसलमान हूँ, अपने दिल से बात कर रहा हूँ। इस्लाही काम हो तो ठीक है, वरना ये नाच गाना ये सब कुछ मेरा मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता। लेकिन शौक़ आप ये कह लें कि बाज़ लोगों की मजबूरी, बाज़ लोगों का रिज़्क का सिलसिला, बाज़ लोगों की ये याशियाँ, बाज़ लोगों की हॉबी समझ लें जो अमीर लोग हैं। ये तो असल जो मामलात हैं ना, वो क्या थे, कुछ प्रोड्यूसर भी ऐसे जालिम, कुछ डायरेक्टर ऐसे जालिम, कुछ राइटर ऐसे जालिम कि जिन्होंने कोई आगे है ना, उन्होंने कहा तुम आए क्यों, अब तुम्हें हम जाने नहीं देंगे। इसी तरह सैयद नूर लोगों को फंसाना। ये एक फिल्म बनी थी चोरों दी रानी, फिल्म का नाम था, और वो दाऊद भट्ट साहब डायरेक्टर थे, ये फिल्म साज भी था और राइटर भी। उन दिनों में बड़ी दोस्ती थी इनकी और दाऊद भट्ट के साथ, और दाऊद भट्ट को काफ़ी वो जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ ये पेश करता रहा है। और ये मेरे नहीं सबके सामने है, रेशम जी ने पूरे फुहारे पे कहा था, वो मुझे याद नहीं रहा आपको बताना। फुहारा एक चौक है स्टूडियो का, उसे फुहारा चौक कहते हैं। फुहारे पे खड़े होके उसने कहा, सैयद नूर अब किस किस के पास मुझे पेश करोगे बेगैरत आदमी। ऐसी गालियाँ निकाली, ऐसी गालियाँ निकाली, ये ऑन दी रिकॉर्ड है, कोई मैं झूठ नहीं बोल रहा, ना मुझे कोई तोहमत लगाने की ज़रूरत है गपेशा पे। क्योंकि ये अब सैमा जी देखें ना, वो भी, उनको भी कोई पार नहीं है, वो भी बैकग्राउंड उनकी भी सबको पता है। ख्वाजा परवेज साहब ने क्या बयान दिया था अखबार में कि ये नगीना खानम के कोठे से आई है, तो ख्वाजा परवेज से ज़्यादा फिल्म इंडस्ट्री को कौन जानता था। इन्होंने एक दिन बैठकर कहा भी है, मैं भी उस महफिल में था, कि कौन, मैं तो नगीना खानम को जानती नहीं। ईबे गुजर के सेट पे शूटिंग हो रही थी लामा इकबाल टाउन में, तो वहाँ इसने बैठकर कहा सैमा ने कि मैं तो नगीना खानम को जानती नहीं। उन दिनों में ख्वाजा साहब ने एक दो दिन पहले ही बयान दिया था अखबार में, तो ये वजाहत कर रही थी कि मैं नहीं जानती, हालांकि ये बात झूठी है, ये सब जानती है नगीना खानम कौन थी। ये अब मेरे सामने तो नहीं ना ये कह सकती, क्योंकि अकरम खान साहब, मैं इनके घर गए थे वहाँ गुलबर्ग, वो कब्रिस्तान के करीब था उस वक़्त, ये इन्होंने किराए पे लिया हुआ था वो घर, वहाँ फिर हमने शूटिंग भी की। मेरी वहाँ पुराना पापी
یہ اس میں ہیروئن تھی اور وہ اکرم خان صاحب ڈائریکٹر تھے. میں بھی اس فلم میں کام کیا میں نے بھی. تو سیما جی بھی اس فلم کی سلطان رائی صاحب کے ساتھ انہوں نے انٹرویو تک یہ فلم میں تھی. تو اس فلم کی شوٹنگ ان کے گھر میں خود کر کے بھی آیا ہوں. ان دنوں میں اس سے کچھ سال پہلے کی بات ہے ان کی فلم ریلیز ہوئی تھی. وہ ہو تو پہلے مچھ جیل گئی تھی میرا خیال ہے. پہلی فلم اکرم خان صاحب کی تھی خطرناک. جب یہ تشریف لائی ہیں تو کسی نے کہا چکوری کی دی بھین آ گئی, کسی نے کہا مسرت نذیر دی بھین لگ دی ہے. تو ایسی باتیں. اور اتنی ڈفر ایکٹر سیما جی. آغا طالب صاحب نے آپ کی فلم کی اوپننگ کی تھی تو آغا صاحب کو شاہ نور سے میں ہی اپنی گاڑی میں بٹھا کر لایا تھا, کیونکہ اکرم خان دوست تھے میرے بڑے پیارے. اور آپ کو پتا ہے میں نے ان کے ساتھ ایک فلم ستے پہ ستا بھی شروع ہوئی تھی. وشان صاحب اور میں اور آپ بھی تھی اس میں, میرے ساتھ بھی ایک لڑکی تھی. تو وہ فلم انہوں نے پھر بند کر کے پرانا پاپی شروع کی. تو گزارش یہ ہے سیما جی, سارے لوگ آپ کو جانتے ہیں, آپ یہ نہ کہا کریں کہ نگینہ خانم جی کو میں نہیں جانتی. اگر آپ نہیں جانتے تو کون جانتا ہے. تو نگینہ خانم جی اب اللہ ان کی مغفرت فرمائے, انہوں نے کافی انٹروڈیوس کروائی ہیں آپ جیسی کئی ایکٹرس جو کہ بعد میں بڑی ہیروئنیں بھی بنی. انہی کی ایک اسکول سے, انہی کے کالج سے تعلیم حاصل کر کے آئی تھی جیسے آپ آئی ہیں. تو گنجی سے آپ سیما جی بنے. پھر سیما جو آپ نے وہ سائن کیے ہوئے تھے اکرم خان صاحب کا جو ساتھ آپ کا ایگریمنٹ تھا, اس پہ سین سے سائما آپ نے لکھا تھا سگنیچر جو تھے. تو وہ بھی میں نے پڑھا ہوا ہے. وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ کیا ایگریمنٹ آپ نے کیا تھا. پہلی فلم 10,000 کی, پھر دوسری فلم 20,000 کی, تیسری 30,000 کی, اسی طرح ہی تھا نا. تو وہ بھی میں نے پڑھا ہوا ہے. اس میں ایک اور بھی اسٹام اکرم خان صاحب کے پاس تھا آپ کا. تو گزارش یہ ہے اس میں کیا لکھا ہوا تھا وہ یہ بھی پتا ہے سب کو. اب سید نور نے جیسے ظلم کیے ہیں سیما جی, وہ بھی آپ کو پتا تھا پہلے ہی کہ یہ رومانہ جی کا زبردست قسم کا اس نے پہلے مال کھاتا رہا ہے اس کا. اس نے گاڑی لے کے دی اس کو, اسے سارا کچھ کیا, اور پھر اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ اس کا کتنا برا حال کیا. یہ تو آپ کا حسن ہے جو آپ کو بچا رہا ہے, ورنہ تو اس نے آپ کا بھی پھٹے آپ کے چک دینے تھے. یہ معافی دینے والا آدمی نہیں. کیوں کہ یہ شروع سے ہی اس نے چپیڑیں کھائیں, لوگوں سے گالیاں کھائیں, مارے کھائیں. کیوں ایسا کسی اور ڈائریکٹر کے ساتھ تو کبھی نہیں میں نے ایسا سنا. سب نے کیا ہے, سب کے ہر پروڈیوسر کو کل پایا ہے, لیکن جیسا یہ کل پاتا ہے نا, یہ مار بھی کھاتا ہے, گالیاں بھی کھاتا ہے. اب یہ آپ کہیں کہ یہ جھوٹ ہے, میرے سامنے آئے میں ثابت کروں گا. سہیل راڈو والا بھی ابھی اللہ اسے زندگی دے, زندہ ہے, جس نے سب سے پہلے اسے مارا جیوا کی شوٹنگ پہ. تو اس کے بعد شفیق بٹ صاحب نے مارا. پھر کامران صاحب بھی ابھی زندہ, انہوں نے گالیاں نکالی. جس کی فلم بنائی اس نے سب نے. سلیم سرور جوڑا صاحب, انہوں نے اسے ڈاکو رانی, اس نے کس کو معاف کیا؟ سب سے اس نے چپیڑیں کھائی ہیں, ماریں کھائی ہیں, گالیاں کھائی ہیں. تو ابھی تو سلسلہ جاری ہے. شاہ جی یہ اگر کوئی میری بات غلط ہو تو آئیں سامنے آ کر جواب دیں, جیسے آپ نے جیو کے وہ انٹرویو میں دیا تھا کہ جی ملک ہیرا صاحب کی پتہ نہیں کون سی خواہش ہے, میں نہیں سمجھ سکا. شاہ جی مجھے برباد کیا آپ نے, انشاءاللہ اب آپ کی بربادی کا وقت جاری ہے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.